खुदाई ताला की अमान हमारे लिए काफ़ी है। शमरजी अलजोशन अलबनैन के ख़ानदान का ही आदमी था। इब्न ज़ियाद के ख़त उम्र वबन साद तक पहुँचाने के बाद इसने भी जमात हुसैनी की तरफ खड़े होकर आवाज़ दी कि हमारी बहन के बेटे कहाँ हैं। उन्होंने कहा, हमसे क्या कहना चाहते हो? उसने कहा कि तुम लोगों के लिए अमान है। इन जवानों ने जवाब दिया, खुदा की फिटकार हो तुझ पर और तेरी अमान पर कि तेरी अमान हमारे लिए है और फर्जंद रसूल के लिए नहीं है। फिर हजरत अब्बास के ये तीनों भाई एक एक करके मैदान में जाते हैं और हर एक सैकड़ों कोफियों पे भारी होता है। हैदरी ताकत से यजीदी लश्करों की सफ़ों को दिरहम बरहम कर देते हैं और आखिरकार बहुत से यजीदियों को कत्ल और ज़ख्मी करने बाद फर्जंदन रसूल पर अपनी जान कुर्बान कर देते हैं। जब अहलन बैत नबूवत के अफराद के अलावा बाकी अफराद एक एक करके शहादत का जाम नोश कर गए तो बनीन हाशिम और ख़ानदान नबूवत में से सबसे पहले इमाम आली मकाम के सामने अब के लख्तन जिगर नूर नज़र शबान पैगंबर हज़रत अली अकबर खड़े हुए और मैदान जंग में जाने की इजाज़त तलब की। अपने एक मोहब्बत भरी निगाह अपने फर्जंद पे डाली और फरमाया, बेटे मैं तुम्हें किस बात की इजाज़त दूं? क्या तीरों से छलनी होने और तलवारों से कटने की इजाज़त दूं? क्या मैं तुम्हें खाको खून में गलता होने की इजाज़त दूं? बेटे तुम ना जाओ, जाता हूं कि ये लोग मेरे खून के प्यासे हैं। मुझे शहीद करने के बाद फिर ये किसी को कुछ नहीं कहेंगे। अली अकबर ने अर्ज़ किया, बाबा जान, मैं आपके बाद जिंदा रहना नहीं चाहता। बेहशनबर में नाना जान के पास पहुंचा दें। लाडला बेटा जिसकी कभी कोई ख्वाहिश ऐसी ना थी जो पूरी ना की हो, मगर आज तो यही गर्दन कटाने और खाको खून में लौटने की इजाज़त तलब कर रहा है। इजाज़त दूं तो किस तरह और ना दूं तो कैसे रोकूं? जब बेटे का इसरार बढ़ा तो इमाम आली मकाम को चारों नाचार इजाज़त देनी ही पड़ी। हज़रत अली अकबर मान जंग में जाने के लिए तैयार हुई तो इमाम ने खुद अपने बेटे को घोड़े पर सवार किया, असलहा अपने दस्त मुबारक से लगाया, फौलादी टोपी अपने हाथ से सर पर रखी, कमर पर पटका बांधा, तलवार हमाइल की और नेज़ा अपने दस्तन अक़दस से इनके हाथ में दिया। बेटे ने अपने बाबा जान और खैमे में खड़ी हुई दिखी बीबियों को सलाम किया और मान जंग की तरफ चल पड़े। 18 साल का ये हुसैन जवान, जिसका चेहरा ज़ेबा आकाए दो आलिम के जमाल जहां आरा का खुतबा पढ़ रहा था और जिसका रोए ताबा हबन किब्रिया के जलो आज़ेबा की याद दिला रहा था, मैदान कारज़ार में पहुंच गया। असद अल्लाह शेर ने दुश्मनों की सफ की तरफ नजर की, जुल्फ़िकार ने हैदरी चमकाई और ये रजस पढ़ना शुरू किया, ए यजीद जान लो कि मैं अली अकबर हूं। मेरे बाप का नाम हुसैन है जो फाते खैबर अली हर के नोन नजर है, और कान खोलकर सुन लो कि हम अहल बैत रिसालत हैं। अल्लाह के प्यारे रसूल से सारी दुनिया में हमसे ज्यादा कोई करीबी नहीं है। खुदा की कसम, इब्न ज़ियाद हम पर हुकूमत ना कर सकेगा। तुम देखोगे कि आज मैं अपने बाप का कैसे दिफा करता हूँ। शहजादा आली वकार ने जिस वक्त ये रजस पड़ी तो लगा कि मान करबला का एक एक चप्पा और रस्तान कूफा का एक एक जर्रा कांप गया, और यजीदी फौज के दिल पत्थर से भी ज्यादा सख्त थे। उन्होंने कोई असर ना लिया। हज़रत अली अकबर ने फिर फरमाया, ए ज़ालिमों, अगर तुम औलादन रसूल के खून के प्यासे हो तो जो शख्स तुम में से बहादुर है इसे मैदान में भेजो, और असद अल्लाह देखना हो तो मेरे मुकाबले में आओ। मगर किसकी हिम्मत थी कि आगे बढ़ता और किसके दिल में ताब थी कि तन्हा इस शेर के आगे आता। जब बार बार की ललकार के बावजूद कोई मुकाबले में नहीं आया तो अपने खुद ही आगे बढ़ के दुश्मनों पर हमला कर दिया। जिस तरफ का रुख किया यजीदी लश्कर फटता चला गया और एक वार में कई कई नौजवानों को गिरा दिया। कभी लश्कर के मेमना पर लपके तो उसे मुंतशिर कर दिया, और कभी पलटकर फौज के मैसरा पर झपटते तो उसकी सफ़ों को दिरहम बरहम कर दिया, और कभी कल्बन लश्कर में गौता लगा के शमशीर जनी के वो जौहर दिखाए कि कुश्तों के पुश्ते लगा दिए। हर तरफ शोर बरपा हो गया। बड़े बड़े सूरमा हिम्मत हार गए और बड़े बड़े बहादुरों के हौसले पस्त हो गए। हाशिमी शेर का हमला ना था बल्कि कहरन अलाउ का एक अजाब नाज़म था जो यजीदियों पर नाजिल हो गया था। अगरचे जिस्म पर बीसियों जख्म लगे मगर लड़ाई से हाथ ना रोका। लड़ते लड़ते जब प्यास की शिद्दत ने निढाल कर दिया तो पानी का एक घूंट भरकर दोबारा ताज़ा दम होने लिए आए और अर्ज़ किया, अब्बा जान,
اگر پانی کا ایک گھونٹ مل جائے تو پھر تازہ دم ہو کر حملہ کروں۔ حضرت امام حسین نے فرمایا کہ بیٹے جان، پانی تو میسر نہیں ہے، لیکن میں اپنی سوکھی ہوئی زبان تیرے منہ میں ڈال سکتا ہوں۔ حضرت علی اکبر نے امام حسین کی سوکھی ہوئی زبان چوسی اور پھر میدان میں جا پہنچے اور پکارا، ہے کوئی جو میرے سامنے آئے؟ عمر بن سعد نے طارق بن شیس پہلوان سے کہا، بڑے شرم کی بات ہے کہ ایک نوجوان اکیلا میدان میں ہے اور تم ہزاروں کی تعداد میں ہو۔ اس نے پہلی دفعہ للکارا اور جب تم میں سے کوئی نہ گیا تو وہ خود آگے بڑھ کے آیا اور حملہ کیا، تمہاری صفوں کو درہم برہم کر دیا، بھوکا ہے، پیاسا ہے اور دھوپ میں لڑتے لڑتے تھک گیا، اس حال میں بھی وہ تم کو للکار رہا ہے، مگر تم میں سے کوئی اس کے مقابلے کی طاقت نہیں رکھتا۔ شرم کرو اپنے دعوی شجاعت پر، اگر غیرت ہے تو میدان میں پہنچ کر اس کا مقابلہ کر سر کاٹ کے لے آ۔ تم نے یہ کام سر انجام دیا تو میں وعدہ کرتا ہوں عبداللہ بن زیاد سے تمہیں موصل کی گورنری لے دوں گا۔ طارق بدبخت گورنری کے لالچ میں فرزند رسول کا خون بہانے کو دوڑ پڑا اور سامنے پہنچتے ہی شبین پیغمبر پر نیزے سے حملہ کر دیا، مگر ہاشمی شیر نے کمال ہنرمندی سے اس کے وار کو بیکار کرتے ہوئے اسے سینے پر نیزے سے ایسے وار کیا کہ نیزہ اس کی پیٹ سے نکل گیا اور وہ گھوڑے سے گر گیا۔ شہزادے نے اس کو روند ڈالا۔ طارق کے بیٹے عمرو بن طارق نے جب اپنے باپ کو اس طرح قتل ہوتے دیکھا تو وہ غصے میں آگ بگولا ہو گیا اور دوڑ کر علی اکبر پر حملہ کر دیا۔ شہزادے نے ایک ہی بار اس کا کام تمام کر دیا۔ اب طارق کا دوسرا بیٹا طلحہ بن طارق اپنے باپ اور بھائی کا بدلہ لینے کے لیے شہزادے پر ٹوٹ پڑا، مگر علی اکبر نے جلد ہی اسے بھی موت کے گھاٹ اتار دیا۔ شہزادے کی ہیبت سے پورا یزیدی لشکر تھرا گیا۔ ابن سعد نے ایک مشہور بہادر مصرع بن غالب کو مقابلے کے لیے بھیجا۔ وہ نیزہ تان کر حملہ کرنا ہی چاہتا تھا کہ اپنے اس کے نیزے کو تلوار سے قلم کر دیا اور پھر اس کے سر پر ایسی تلوار ماری کہ وہ ٹکڑے ہو کر زمین پر گر پڑا۔ اب کسی کی ہمت نہ تھی کہ وہ ہاشمی شیر کے مقابلے میں آتا۔ آخر ابن سعد نے محکم بن طفیل کو 1000 سواروں کے ساتھ ایک بار حملہ کرنے کے لیے بھیجا۔ ان بدبختوں نے اب کو چاروں طرف سے گھیر لیا اور حملہ کرنا شروع کر دیا۔ بھی برابر جوابی حملہ کرتے رہے، مگر نیزہ اور تلواروں کی لگاتار ضربوں سے اب کا تن نازنین زخموں سے چور ہو گیا۔ ایک نیزہ اب کے سویان اقدس میں پیوست ہو گیا تھا۔ حضرت علی اکبر نے گھوڑے کی زین سے گرتے ہوئے آواز دی، ابا جان مجھے سنبھالے۔ حضرت امام حسین بے ساختہ دوڑ پڑے، اپنے پیارے بیٹے کے پاس پہنچے تو علی اکبر نے عجیب انداز میں باپ کو تکتے ہوئے عرض کی، ابا جان اگر اب یہ نیزے کا پھل جسم سے نکال دیں تو میں ایک بار پھر میدان میں جانے کو تیار ہوں۔ اب کا بیٹا کثرت سے زخم کھائے ہونے کے باوجود ہمت ہارنے والا نہیں۔ حضرت امام حسین نے اپنے جوان بیٹے جو کہ حسن و جمال اور رانائی و زیبائی کا پیکر ہیں کو اپنی گود میں لے لیا۔ دیکھا تو نازوں پلا بیٹا سر سے پاؤں تک زخموں سے چور ہے۔ حضرت امام حسین نے ہمت کر کے نیزے کا پھل علی اکبر کے جسم سے نکالا تو خون کا فوارہ الفابل پڑا اور لاڈلے بیٹے کی رباب کے سامنے ہی قفس انصری سے پرواز کر گئی۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اس واقعہ کے وقت امام عالی مقام کی عمر شریف 56 برس 5 ماہ اور 5 دن تھی۔ اس وقت تک اب کے سر اور ریش مبارک کا ایک بھی بال سفید نہ تھا۔ اپنے ہاتھوں جوان بیٹے کی ایسی پر درد شہادت دیکھنا اس قدر المناک ثابت ہوا کہ میدان جنگ سے خیموں تک لاش اٹھا کر لانے کے اس مختصر وقفے میں اب کے سر اور ریش مبارک کے بال سفید ہو چکے تھے۔ ہاشمی خاندان کے ایک مہکتے ہوئے پھول حضرت قاسم جو حضرت حسن کے فرزند ہیں، ان کی عمر 19 سال ہے اور ان کی شادی کے لیے رشتہ حضرت امام حسین کی صاحبزادی حضرت بی بی سکینہ سے طے ہو چکا تھا۔ وہ اب کی خدمت میں کھڑے دست بدست ران حق میں اپنی جان قربان کرنے کی اجازت طلب کر رہے تھے۔